वालेकुम जनाब चेयरपर्सन, मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपने मौका दिया। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जी मैं उन 10-11 दोस्तों में से हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिनको यहाँ पर पार्लियामेंट में से उठाया गया। तो आज के दिन तक हमारा हक बनता है कि हम ये सवाल करें कि उस कमेटी का जिसका मकसद था इस मौजू पे तहकीक करना, जो कि दूसरे कामों में लग गई, 26वीं तरमीम की तरफ चल पड़ी, जिसके अंदर मैं तो समझता हूं सवाए इस बात के कि जो जुडिशरी की इंडिपेंडेंस थी उसको ख़त्म करने की एक कोशिश थी और कुछ नहीं। तो हमें यह भी बता दिया जाए आज कि उस कमेटी के नतीजे में जो हमें यहां से उठाया गया था और इस पार्लियामेंट का इस्तेकाक मजरू हुआ था, उसका क्या बना। उससे ज्यादा सर, अगर मैं ये कहूं तो ये गलत नहीं कि जब कोई ऐसा बंदा इस पार्लियामेंट का मेंबर बनता है जो कि असल में हकीकी तौर पे मुंतखब ना हुआ हो और फॉर्म 47 के ऊपर मेंबर बने, तो मैं समझता हूं इस पार्लियामेंट से उठाए जाने से ज्यादा उस वक्त इस पार्लियामेंट का इस्तेकाक मजरू होता है। तो इसके ऊपर क्या हमने आज तक सोचा है? क्या हमने इसके ऊपर कभी आज तक काम किया है? मेरा लीडर इमरान खान हमेशा कहता रहा कि इस मुल्क में फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होने चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग होनी चाहिए, ताकि कभी भी ये ना हो सके कि कोई अनफेयर मीन से कोई भी बंदा इस पार्लियामेंट में इलेक्ट होके आए। अगर फेयर मीन्स के थ्रू लोग इलेक्ट होके आएंगे तो तलखियों में भी कमी आएगी। मुझे पता है आगे से जवाब हमेशा यही आता है कि इस मुल्क की तारीख, इस मुल्क की हिस्ट्री देखते रहे। तो क्या अगर कल गलत था तो हमने आज भी गलत करना है? तो अगर हमने बैठना है, किसी बात पे सोचना है, इस पार्लियामेंट को आगे लेके चलना है, आइंदा भी और आगे आने वक्त में ही अगर कभी तलखियां कम करनी है तो फ्री एंड फेयर इलेक्शंस की तरफ जाना पड़ेगा और कोई फॉर्मूला डिवाइस करना पड़ेगा, ताकि इस मुल्क के जो गरीब अवाम है, जो असल तौर पे हमें मैंडेट देते हैं अपनी बेहतरी के लिए, उनकी बेहतरी की भी कोई बात हो सके। अगर आज मेरे वजीर आजम इमरान खान ने एक कमेटी की बात की है तो उसकी भी मेन वजह यह है कि वो चाहते हैं कि इस मुल्क को आगे लेके जाया जाए, इस मुल्क की गरीब आवाम की बेहतरी सोची जाए और उनके लिए आगे चला जाए। 26 नवंबर को एक पीसफुल मूवमेंट थी। जब मुल्क में फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होंगे तो लोग अपनी आवाज उठाएंगे। अवाम सारी इमरान खान के साथ खड़ी है और जब उसको रोका जाएगा, रास्ता रोका जाएगा, तो फिर अवाम एहतजाज भी ना करें पीसफुली तो और क्या करें। तो पुरअमन अवाम के ऊपर तारीख में यह नहीं कभी हुआ कि गोलियां चलाई जाएं और बहुत से बंदे हमारे कारकुन जो हैं वहां पर शहीद हो गए। जब तक इसका जुडिशल कमीशन नहीं कायम होगा, फ्री एंड फेयर इंक्वायरी नहीं होगी, तलखियां और मामला कैसे खत्म हो सकते हैं और कैसे आगे चल सकते हैं मामला। तो इसके ऊपर फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर कई दफा ये बात हो सकी है, लेकिन अभी तक इस चीज में कोई ऐसी पेशरफ्त नहीं आ सकी। बहुत सी बातें यहां पर सुनने को मिली जी कि पंजाब में कुछ नहीं हो रहा। आज भी मैंने उस तरफ से ट्रेजरी बेंचेस की तरफ से कुछ ऐसी तकारीर सुनी, लेकिन मैं इसमें वाजिया कर दूं, अपनी ही मिसाल दे दूं, और मेरे से कई दर्जे ज्यादा यहां पर जो हमारे दोस्त हैं वो फस्तायत से गुजर के यहां पर इस पार्लियामेंट के अंदर आज मेंबर बने। सफर बड़ा तवील है जनाब चेयरपर्सन, थोड़ी सी इसमें मैं बात करना चाहता हूं। सफर बड़ा तवील है। मैं उन लोगों में से हूं, जब 25 मई की पीसफुल हमारी मार्च हुई तो वहां पर जब पुलिस, पंजाब पुलिस से धक्के पड़े और हालात बने तो मुझे कमर की सर्जरी भी करानी पड़ी। यह पोजीशन होगी। 3 नवंबर को जमहूरियत की खातिर इमरान खान साहब के साथ निकले तो वजीराबाद मेरा हलका है, वहां पर मुझे भी खान साहब के साथ फायर लगे। इस बात में कोई शक नहीं कि अतात आरड़ साहब ने तब फोन करके तबीयत पूछी, लेकिन उनकी पार्टी ने बयानिया क्या बनाया कि इनको तो फायर लगे ही नहीं। फोन करके हमारी तबीयत पूछ रहे थे और बयानिया यह था कि जी इनको तो फायर लगे ही नहीं। तो वो बयानिया भी देखें, तलखी कैसे ना बढ़े। उसमें से गुजरे
آگے آپ خود ہی دیکھ لیں معاملات، 10 مہینے 12 مہینے پنجاب کا ہمارا کوئی ٹکٹ ہولڈر، کوئی ایم این اے ایم پی اے اپنے گھر نہیں گھس سکا. ان حالات سے ہم دو چار رہے. الیکشن کے بعد الیکٹ ہو کے آئے تو ایف آئی آر رکی نہیں. آج میرے پہ 50 سے زیادہ ایف آئی آرز ہیں اور ہمارے کئی یہاں پر لیڈران بیٹھے جن پہ 100 سے بھی زیادہ ایف آئی آرز ہیں. ہماری پارلیمانی لیڈر کوئی دیکھ لے تو وہ بھی مس سینچری ناٹ آؤٹ ہے. تو ان حالات میں ہم کہتے ہیں کہ تلخیاں کم ہو اور ماحول ٹھیک طریقے سے چلے. جب ہم یہاں سے باہر جاتے ہیں تو ہمیں پکڑ لیا جاتا ہے. اس دن میں اڈیالہ سے باہر آیا تو مجھے عمر ایوب صاحب کو، راجہ بشارت صاحب کو وہاں سے اریسٹ کر لیا گیا اور کوئی پتہ نہیں کس چیز میں. بعد میں پتہ چلا کہ سپلیمنٹری سٹیٹمنٹس میں مجھے کئی اور ایف آئی آرز میں ڈال دیا گیا ہے. وہ تو جج صاحب کی مہربانی، انہوں نے کہا کہ جی یہ انلیگل اریسٹ ہے اور ڈسچارج کیا. تو یہ تو یہاں پر ماحول چل رہا ہے. چلے ہم تو پارلیمنٹیرینز ہیں، ایم این اے ایم پی اے کے امیدوار ہیں، خان صاحب کے ساتھ ہم ڈٹ کے کھڑے ہیں. ہمیں تو ایک طرف کر دے. جو ہمارے ورکرز کے ساتھ ہو رہا ہے، پولیٹیکل ورکر اس عوام کی، ہماری پارٹی کی، بلکہ تمام پارٹیوں کی جان ہوتا ہے پولیٹیکل ورکر. جو کچھ ان کے ساتھ ہو رہا ہے اس وقت پنجاب کے اندر، شاید اس کی تاریخ پہلے نہیں میں نے کبھی دیکھی. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں ہمارے ہزاروں کی تعداد میں ورکرز کو اریسٹ کیا جا رہا ہے پنجاب میں اس وقت. اور یہی نہیں کہ صرف اریسٹ کیا جا رہا ہے اور کچھ دن کے بعد چھوڑ دیا جائے گا. میں آپ کو اس کے ایگزامپلز دے سکتا ہوں، اپنے ورکرز کے نام دے سکتا ہوں جن کو 3 گھنٹے 4 گھنٹے ربر کے پائپوں سے کمر کے اوپر مارا جا رہا تھا اور سائملٹینیسلی لاتوں پہ ڈنڈے مارے جا رہے تھے. یہ اگر پولیٹیکل ورکرز کے ساتھ ہوگا تو آپ سوچیں کہ آپ کا مستقبل کیا ہے، فیوچر کیا ہے. جو عوام کی سوچ ہے سر، اس کو دبایا نہیں جا سکتا. اور یہ عوام، یہ یوتھ، یہ جنریشن زی، جنریشن الفا جو ہے ہماری، یہ دبنے والوں میں سے نہیں ہے. ان کا ذہن سیٹ ہو چکا ہے، ان کی بات طے ہو چکی ہوئی ہے. عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں اور جہاں پر عوام ایک طرف کھڑی ہے، اگر آپ دوسری طرف لے جانے کی کوشش کریں گے تو وہ ممکن نہیں ہے. ماضی سے ہمیں سبق حاصل کرنے پڑیں گے کہ کیا ہوتا رہا ہے. عوام ایک طرف کھڑی ہو اور اس کو دوسری طرف دھکیلنے کی کوشش کی جائے، نظام کو دوسری طرف دھکیلنے کی کوشش کی جائے تو ملک میں مسئلے آتے ہیں، ملک ٹوٹ سکتے ہیں. اور اللہ نہ کرے کبھی بھی پاکستان کے ساتھ کوئی ایسی چیز ہو، خدا نہ کرے کبھی کوئی ایسا ہو، لیکن آپ اس چیز کی ریلائزیشن کریں. تو میں یہی کہوں گا کہ آپ اس کو سوچیں. آج یہ وقت ہے، خان صاحب نے ایک کمیٹی بنائی ہے، ان چیزوں کو آگے لے کے چلا جائے. کیونکہ یہ میں بتا دوں کہ اگر اس کے اوپر عمل نہ ہو سکا، آخری بات کرتا ہوں جناب چیئر پرسن، اگر اس کے اوپر عمل نہ ہو سکا تو اس بات کو آپ یاد رکھیے گا کہ ایسا احتجاج ہوگا اور ایسا احتجاج ہوگا کہ سب کو پتا چلے گا کہ یہ قوم نکلی ہے کسی کی خاطر. پاکستان زندہ باد. محمد علی